औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे अजीज भाइयों बहनों और बच्चों, नमाज एक ऐसा फरीज़ा है जिसके लिए मेरे रब ने 700 दफा कुरान में हुक्म दिया। नमाज नमाज कभी लफ्ज़ सलात के साथ और कभी और अल्फाज के साथ 700 मरतबा अल्लाह पाक ने इसका हुक्म दिया। मेरे अजीज भाइयों, अगर किसी हुकूमती ओहदेदार का एक हुक्म आ जाए, एक आर्डर आ जाए और कुछ नहीं, कोई गांव का चौधरी ही कुछ कह दे तो हिल जाता है बंदा कि आर्डर आ गया, चौधरी का आ गया, मालिक का आ गया। लेकिन मेरे अजीज भाइयों, ये कितनी बड़ी हमारी बदकिस्मती है कि मेरा अल्लाह, मेरा रब 700 मरतबा कहे, कुरान में नमाज का हुक्म दे और हमारी मस्जिदें खाली हों। मेरे अजीज भाइयों, याद रखिएगा कि नमाज हर मुसलमान पर फर्ज है और इसके फायदे क्या क्या है। नमाज पढ़ने से रोजगार की रोजी में बरकत होती है। नमाज पढ़ने से इंसान हर तरह की बुराई से दूर रहता है, जिसको मैं मिसाल के तौर पर आपके साथ वाज़ह करता चलूं। आप फर्ज कीजिए कि एक इंसान सरमायादार और दौलतमंद है, अमीर कबीर है। उसने सोचा कि वो बड़े से बड़े सिनेमा हॉल में जाकर, जिसमें एसी भी हो, जाकर कोई फिल्म देखे। वो फिल्म देखने के लिए गया, लेकिन जब वो 3 घंटे के बाद देखकर वापस आता है तो उसके चेहरे पर थकान के आसार नुमाया होते हैं और उसकी तबीयत में आपको ताजगी नजर नहीं आएगी। उसके चेहरे पर स्याही होगी। लेकिन उसके बरखिलाफ एक ऐसा शख्स कि जब नमाज का वक़्त हुआ और वो शख्स ऐसे गांव के अंदर या ऐसी जगह पर है जहां एक मस्जिद नजर आती है, जिसकी छत टीन की बनी होती है और शायद अंदर पंखा भी नहीं होता, और नमाज ज़ोहर का वक़्त है, दोपहर की तपश भी, लेकिन उसके बावजूद वो सोचता है कि मैं नमाज पढ़ूं। और वो शख्स 15-20 मिनट में ज़ोहर की नमाज पढ़ने में लगा देता है और 15-20 मिनट ज़ोहर की नमाज पढ़ के जब वो निकलता है तो उसके चेहरे पर नूर छलक रहा होता है और उस बंदे की तबीयत में ताजगी और सुकून होता है। मेरे अजीज भाइयों, सबसे बड़ी वजह यह है कि जो सुकून देने वाला रब है, उस सुकून देने वाले की बारगाह में ऐसे शख्स ने अपना सर झुका दिया तो अल्लाह ताला ने सबसे पहले उसे सुकून की दौलत अता फरमाई। और इसकी और मिसालें, जिस तरह आम दिनों में अगर इंसान भूखा रहे तो चेहरे का रंग उतर जाता है, लेकिन वही भूख जब माह रमजान में रोजे की हालत में रहे, यानी रोजे में भूखा रहे, तो चेहरा मासूम सा बन जाता है। मेरे अजीज भाइयों, ये मेरे अल्लाह की इबादत के करिश्मात हैं, जिनको हम इंसान समझकर भी ना समझ पाते हैं। और याद रखिएगा कि मेरे आका दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाज़िल होने वाले कुरान में अल्लाह जल्ला जलालहू ने फरमाया कि सिर्फ खुद नमाज ही के पाबंद मत बनो, बल्कि अपने अहलो अयाल को भी नमाज का हुक्म दो। मेरे अजीज भाइयों, नमाज की कितनी बरकतें हैं, इसका एक वाकया भी मैं आपको बयान कर देता हूँ। वाकया कुछ इस तरह है कि एक मर्तबा डाकुओं के एक गिरोह ने एक अमीर व कबीर आदमी के मकान पर डाका डालने की गर्ज से नकबजनी की, और उधर इत्तेफाक देखिए कि साहब खाना की आंख खुल गई तो उसने शोर मचाना शुरू कर दिया। अहले मोहल्ला, अहले गांव वाले जाग पड़े। डाकुओं ने राह फरार इख्तियार की। अहले मोहल्ला ने, अहले इलाका वालों ने उनका पीछा किया। डाकू भाग रहे थे आगे आगे और लोग उनके पीछे पीछे आ रहे थे उन्हें पकड़ने के लिए। अचानक रास्ते में डाकुओं को एक मस्जिद नजर आई। उन्हें कुछ और तो ना सूझा, फौरन मस्जिद में दाखिल हो गए और नमाजियों जैसी सूरत बनाकर बैठ के, कोई क़याम की हालत में खड़ा हो गया, कोई रुकू की हालत में और कोई सजदे के अंदर मसरूफ हो गया। लोग भी उन्हें तलाश करते करते मस्जिद तक आए, लेकिन जब देखा कि चंद ही लोग नमाज में मसरूफ हैं,
ان کے علاوہ مسجد میں کوئی اور نہیں، تو آپس میں ایک دوسرے سے کہنے لگے لگتا ہے چور تو کہیں نکل گئے۔ چنانچہ وہ لوگ واپس تشریف لے گئے۔ اس کے بعد ڈاکوؤں کا بڑا سردار اور سرگنا کہنے لگا، اے میرے ہم نشینوں، اگر آج ہم نماز کی صورت بنا کر نہ بیٹھتے تو ضرور پکڑے جاتے اور ذلت و رسوائی ہمارا مقدر ہوتی۔ صرف نماز کی صورت اختیار کرنے کی برکت ہے کہ ہم نجات پا گئے، اور اگر فی الواقع ہم نماز کو درست طور پر اپنا لیں تو دوزخ کی مصیبت سے بھی اللہ پاک ہمیں بچا لے گا۔ تو اس لیے اے میرے ہم نشینوں، اے میرے ساتھیوں، میں آج سے توبہ کرتا ہوں اور اپنے گناہوں والی زندگی پر لعنت بھیجتا ہوں اور اللہ کا نیک بندہ بننا چاہتا ہوں۔ اس کے ساتھ ہی سردار کے ہمنشین کہنے لگے کہ جب آپ توبہ کر گئے تو پھر ہم بھی آپ کے قول پر لبیک کہتے ہیں۔ چنانچہ ان سارے ڈاکوؤں نے دل سے توبہ کی، اللہ پاک سے استغفار کی، اور اس کے بعد ان سب لوگوں کا شمار متقی اور پرہیزگار لوگوں میں ہونے لگا۔ میرے عزیز بھائیوں، نماز کی برکت کے ساتھ ساتھ یہ بات بھی عیاں ہوتی ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے گنہگار بندوں کو ہدایت کے راستے پر کب کھڑا کرے یہ کوئی نہیں جانتا۔ اس لیے ہمیں گنہگار بندوں سے نفرت نہیں کرنی چاہیے، اور پھر کیوں نفرت کریں جب وہ رب کائنات جو دونوں جہانوں کا مالک ہے اپنے بندوں کو معاف کر دیتا ہے اور اپنے خطا کار بندوں کو بھی معافی مانگنے پر اپنی رحمت کی آغوش میں لے لیتا ہے۔ تو پھر ہم تو اس خدا کے حقیر سے بندے ہیں، اس لیے ہمیں ان کی برائی سے نفرت کرنی چاہیے اور اللہ سے اپنے اور ان گناہ گاروں کے لیے ان گناہوں سے اجتناب کی دعا کرنی چاہیے۔ کیا ہم اس کے بندے ہونے کا اتنا بھی فرض ادا نہیں کر سکتے کہ ہم اپنے مسلمان بھائی کی خطا کو درگزر کر دیں؟ اس لیے ہم تمام کو ایک دوسروں کی خطا کو درگزر کرنے کے ساتھ ساتھ یہ بھی کوشش کرنی چاہیے کہ ہم جان بوجھ کر ایک وقت کی بھی نماز ترک نہ کریں، کیونکہ اگر ہم نماز کی پابندی کریں گے تو اللہ اس کی برکت سے دونوں جہانوں میں ہمیں کامیابی عطا کرے گا۔ میرے عزیز بھائیوں، شاید کچھ لوگوں کے ذہنوں میں یہ بھی ہوتا ہو کہ جب ہم نماز کے لیے وقت نکالتے ہیں تو اس وقت میں ہم اپنا بہت سارا کام کر سکتے ہیں، یا کچھ ایسے بھی لوگ ہوتے ہیں یا ہم دیکھتے بھی ہیں کہ وہ نماز کے وقت میں اپنا کام کر رہے ہوتے ہیں، چاہے وہ دکان کا ہو، چاہے وہ پرائیویٹ کسی ملازمت کا ہو۔ لیکن میرے عزیز بھائیو، یاد رکھیے گا، جب آپ کوئی سا بھی وقت کسی بھی نماز کے لیے اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے نکالتے ہیں، اس کی بارگاہ میں سر بجود ہوتے ہیں، تو آپ کے کاموں میں آسانی ہوتی ہے، آپ کے وہ کام بہت آسانی کے ساتھ ہو جاتے ہیں، یا آپ کے رزق میں بہت برکت ہوتی ہے۔ اگر کسی کا اپنا کام ہے اور وہ نماز پڑھتا ہے تو اللہ تعالیٰ تھوڑے کو بہت زیادہ کر دیتا ہے۔ اور اگر سب سے بڑی بات کہ قیامت کے دن مختلف احادیث پہ مختلف روایت ملتی ہیں کہ سب سے پہلے اللہ پاک نماز کا سوال کرے گا، تو میرے عزیز بھائیوں، نماز اس دنیا میں بھی ہمارے لیے بہترین تحفہ ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے، اور نماز آخرت کے لیے بھی بہت بہترین ذریعہ ہے اللہ تعالیٰ سے اس کی رحمت کو حاصل کرنے کا۔ اور یاد رکھیے گا کہ نماز کسی بھی حالت میں معاف نہیں ہے۔ تو آخر میں دعا ہے اللہ پاک ہم سب کو 5 وقت کی نماز کی پابندی عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ آپ میرے لیے دعا کیجیے گا، میں آپ سب بھائیوں اور بہنوں کے لیے ضرور دعا کروں گا۔ تو ملتے ہیں جلدی انشاءاللہ ایک نئی ویڈیو عمل کے ساتھ۔ اللہ پاک آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔